सुने के बहुत अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से आए हैं बेटा? हम मुल्तान से। अच्छा माशाल्लाह। यहाँ पहली मर्तबा आए हाँ हैं? जी, फर्स्ट टाइम आए हैं। अच्छा, क्या कहना चाहती हैं आप? मैं ये कहना चाहती हूँ, हम पहली मर्तबा आए हैं और बहुत प्यारी जगह है और हर दुआ कबूल होती है यहाँ पे ना। अच्छा और बहुत अच्छी जगह है यहाँ पे, और उस मस्जिद की छत भी नहीं है वहाँ पे ना, और बारिश अंदर भी नहीं आती। हम यही सुना है और देखने के लिए आए हैं यहाँ पे ना। और यहाँ प्यारा सा मंजर है। हाँ जी, बहुत प्यारा। वहाँ पे पानी आप भी है। कोई मन्नती वगैरह कोई मन्नत लेकर आए हैं या? हाँ जी, मन्नत वगैरह लेकर आए हैं। मन्नत मान ली है अभी? हाँ जी, नहीं, उतारने के लिए आए हैं वहाँ पे। उतारने के लिए आए हाँ हैं। जी। सही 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 और माशाल्लाह। बस ठीक है। ये फिर आ गया मुल्तान से गई। मुल्तान से आए हैं। हाँ जी कोई आपकी मन्नत थी? हाँ जी हाँ जी। अच्छा अल्लाह की तो होगी पूरी। अच्छा, मन्नत क्या मन्नत थी हम बता फिर सकते की हैं? शादी की थी। अच्छा अच्छा माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी जगह पे हो गया। अच्छा अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा। कितना अर्सा पहले आप मन्नत में? हो गए थे तकरीबन कोई 2 एक साल पहले। 2 1 साल हो हाँ गए। 1.5 साल हो गए उनकी शादी को। अल्हम्दुलिल्लाह रखने का खुश है अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद अब्बास, आप देख रहे हैं केटीवी न्यूज। इसी टाइम मैं मौजूद हूं हेड मोहम्मद वाला मुल्तान के साथ। आपको आज विजिट कराते हैं फरिश्तों वाला दरबार। बहुत है दुआ की दरगाह। अभी हम पहुंचने वाले हैं। आप देख सकते हैं कब्रिस्तान के जी नाज़रीन, यहाँ पहुँचे हैं आस्थाने पे कि ये लंगर भी चल रहा है, और आप देख सकते हैं कि मकबरा शेख सादिन शहीद रहमतुल्लाह अलैह अल मारूफ फरिश्तों वाला पे, यहाँ फरिश्तों वाला दरबार भी दिखाते हैं आपको। सुभान अल्लाह। 1300 ईस्वी इसकी तारीख लिखी हुई है। आस्थाना आलिया। आप देख सकते हैं कि इसकी छत नहीं डाली गई। यहाँ से पूछने की कोशिश करते हैं कि देख सकते हैं ये दरबार बहुत ही प्यारे अंदाज से ये, और बाकी पता चलता है कि ये एक कदीमी मज़ार है कि इसकी टाइल से तमीर हुई है, और इससे आप देख सकते हैं कि ये लिखा हुआ है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद, कलमा पाक लिखा हुआ है। और इसकी जो टाइल है ये छोटी छोटी टाइलों में है, और पता नहीं उस दौर के मुताबिक ये टाइलें किस तरह तैयार होती होंगी, कि मैंने तो ये पहली दफ़ा देखी है कि ये इस तरह की टाइलें, और ये इसकी बनावट, और ये खूबसूरत तरीके से ये कलमा पाक लिखा हुआ है, और कदीमी दरबार है। और अकीदतमंद आ रहे हैं, और यहाँ पर फातिहा खानी का सिलसिला जारी है। तो आज फ्राइडे है और फ्राइडे रश है, और लोग यहाँ कुरान पाक पढ़ रहे हैं। क्या बात है जनाब। ये है जनाब
فرشتوں والا دربار استانہ عالیہ. مقبرہ شیخ سعدن شہید مظفر گڑھ جھنگ روڈ پر 35 کلومیٹر کے فاصلے پر موضع جھلانی شمالی تحصیل و ضلع مظفر گڑھ میں واقع ہے. یہ بزرگ شخصیت سعدن شہید دفن ہے اور یہ کمپلیٹ لکھا ہوا ہے اس کا. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ لنگر. السلام علیکم بزرگوں، کیا حال ہے؟ خیریت ہے؟ الحمدللہ، ٹھیک ہے. شکر. آپ کہاں سے آئے ہیں جناب؟ ملتان پیرنگ سے. اچھا ہاں جی. بزرگوں، اس بزرگ کے حوالے سے ہمیں تھوڑا سا بتائیں. یہ فرشتے اتار کے لے کے آئے جی ان کو. اچھا یہ مزار شریف ادھر بنا ہوا ہے جی جی. اور ہم ادھر زیارت کرنے آئے ہیں اور پھر آج ہی ہم پہلی دفعہ ہی آئے ہیں، پہلے نہیں ہم آتے رہتے. اچھا یہ مشہور بھی فرشتوں والا دربار؟ فرشتوں والا دربار. ہاں جی. اچھا جی ہاں. تو یہ فرشتے اتار کر؟ ہاں جی، ایسے سنے میں آیا بھی فرشتے اتار کے لے کے آئے. اچھا اچھا جی، یعنی فرشتے اتار کے لیے یہاں کے. ہاں جی، یہ فرشتوں کا دربار ہے. یہ کتنا وقت میں، کیا سنا ہے کہ کتنا وقت میں بنا ہے؟ یہ تقریباً ہمیں تو دیکھتے ہوئے سنتے ہوئے 40 سال سے زیادہ ہی ہو گئے. پہلے کا نہیں ہمیں معلوم، یہ ایسے ہی ہم نے بھی دیکھا. یہ ہے کہ یہ کوئی بوڑھی عورت، اور یہ واقعہ میں سن کے آیا ہوں احمد پور شرقیہ سے. اس کا نہیں ہمیں معلوم، یہ ادھر آپ سے پوچھ سکتے ہیں ان سے. ہاں جی، مہربانی. آپ کہاں سے جناب؟ ریلوے اسٹیشن ملتان سے. ملتان سے. جی. اس بزرگ کے حوالے سے سر؟ سرکار یہ تو بہت لوگ آتے ہیں جی. اپنے دل کی خواہش پوری کرتے ہیں ادھر، تو لوگوں کی آس مرادی پوری ہوتی ہے. صحیح. تو اللہ پاک کی مہربانی ہے، لوگ چلے آ رہے ہیں رائے بغیر جیسے آ رہے ہیں صبح شام دن جیسے ان کو ٹائم ملتا ہے. جمعہ والے دن اکثر زیادہ لوگ ہوتے ہیں ادھر. اچھا جی جی. کوئی یہ دربار کی بناوٹ کے سلسلے میں ہمیں کوئی کیا رہنمائی؟ یہ ہمارے کو سننے میں یہی آیا یہ فرشتوں والا دربار ہے، یہ راتوں رات یہ تعمیر ہوا ہے. راتوں رات تعمیر ہوا ہے؟ راتوں رات تعمیر ہوا ہے یہ. اچھا جی جی. یہ سنتے آ رہے ہیں یہ بزرگ؟ سنتے آ رہے ہیں یہ. اور ان کی چھت بھی نہیں ہے. جی جی. ان کی چھت بھی نہیں ہے، اس کے اندر کہتے بارش بھی نہیں آتی. یہ اچھا جی جی. لوگوں کی خیر مراد پوری ہوتی ہے، لوگ چلے جاتے ہیں دن صبح شام. صحیح. ہاں جی. شکریہ جناب، مہربانی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے جناب؟ گھر سب خیریت ہے؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. میں یہ تو ایک منٹ جی. تو آپ یہاں پڑھاتے ہیں؟ جی میں پڑھاتا ہوں ادھر. اچھا اچھا اچھا. یار آپ دیکھیں، حقیقت تو میرا اللہ جانتا ہے. جی. آپ جتنا جانتے ہیں اس حوالے سے ہمیں بتائیں اس ہستی کے. جتنا میں جانتا ہوں، جتنا مجھے معلوم ہے، اس کا نام مبارک حضرت شیخ محمد سعدن شہید ہے. جیسے میں نے سنا ہے یہ مدینہ شریف سے آئے ہیں. یہ ان کو 700 سال ہو گئے ہیں مکمل آج کے مطابق، اور یہ سجدے کی حالت میں شہید ہوئے ہیں. اور ان کے 8 بھائی ہیں اور ان کی شادی وغیرہ نہیں ہوئی. جو بھی لوگ آتے ہیں دور دراز سے منت مانتے ہیں، اللہ رب العزت ان کی منتیں پوری فرماتا ہے. تو یہ بزرگوں سے ہم نے سنا ہے. یہ بیک سائڈ میں یہ بہت بڑا ٹیلا ہے نا، ٹبا ہے، اس کے اوپر پہلے ان کا مزار شریف تھا. جیسے میں نے سنا ہے بزرگوں سے. اور بھاول حق سرکار نے فرمایا کہ یہ کون بزرگ ہے، جیسے ہم نے سنا ہے ویسے ہم کو بتا رہے ہیں. یہ کون ہے جو ہم سے بھی بڑا ہو گیا ہے. راتوں رات اپنے اس نے جگہ نیچے آ گئے ہیں، اپنے مقام پہ آ گئے ہیں. اور اس محرم الحرام میں ادھر ختم پڑھ رہا تھا، یہ قبرستان میں ہمارے علاقے کے بہت بڑے ناظم ہیں،
انہوں نے مجھے بتایا قاری صاحب ٹبے سے نا ادھر اس سائڈ میں بہت دو بڑی دیواریں ہیں، انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں، سیدھے ادھر آ رہی ہیں. صحیح جیسے انہوں نے مجھے بتایا مجھے اس طرح کا علم ہے. صحیح. اچھا یہاں جنگل میں منگل لگے ہوئے ہیں اور ماشاءاللہ یہ لوگ عقیدت مند آ رہے ہیں بالکل اور آ رہے ہیں. فاتحہ خوانی پڑھ رہے ہیں. اور یہاں کس حوالے سے تقریباً کس قسم کے لوگ یہاں شفا پانے کے لیے آتے ہر قسم کے لوگ آتے ہیں ادھر، بیمار آدمی ہو آتے ہیں ادھر، ان کو ادھر نلکے آپ سامنے موجود ہیں، اچھا تو ادھر ان کو نہاتے ہیں اور اس کے بعد ان کے جو کپڑے ہوتے ہیں وہ کپڑے جو پہنے ہوتے ہیں ان کو پھینک دیتے ہیں اور نئے کپڑے ان کو پہنا دیتے ہیں. صحیح اس کے بعد دربار شریف کے آتے میں تیل بھی ہے، تیل بھی لے جاتے ہیں، ان کی مالش وغیرہ کرتے ہیں، جو بھی زخم ہو جو بھی پریشانی ہو، اور اوپر نمک شریف ہے، جو بھی جانور بیمار ہوتے ہیں نمک لے جاتے ہیں اور اس میں پانی میں تقسیم کر کے. کوئی نہانے کے لیے کیا نلکے سے نہایا اور یہ کیا کوئی جگہ بنی ہوئی ہے یا کیا ہے؟ نہیں ویسے جگہ تو نہیں بنی ہوئی، ادھر واش روم ہے، کچھ لوگ ادھر سمجھدار جو ہوتے ہیں نا ادھر چلے جاتے ہیں، جو ان کو معلوم نہیں ہوتا بھائی ادھر نہانے کی جگہ بھی ہے، اور ادھر جو جن کو معلوم نہیں ہے تو ادھر ان کو جو مریض ہوتے ہیں ان کو ادھر لا دیتے ہیں. بہت شکریہ جناب، تھینک یو. جی ناظرین یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر طرف نلکے لگے ہوئے ہیں اور نہانے کے لیے لوگ پانی بھر کر بھی لے کر جا رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، اور پینے کے لیے یعنی یہ دیکھ سکتے ہیں کہ نلکے لگے ہوئے ہیں. اور السلام علیکم بیٹا یہ پانی کس لیے بھر کر جا رہے ہیں؟ اپنے پینے کے لیے. اچھا کوئی تکلیف ہے یا ویسے پینے؟ ویسے پینے. اچھا کہاں کے رہنے والے؟ ہاں ہاں اچھا. یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا بات ہے کہ فرشتوں والا دربار شیخ سعدن شہید رحمت اللہ علیہ. اور میں یہاں لنگر طرح طرح کے پک رہا ہے اور میں یہاں پوچھنے کی کوشش کرتا ہوں کہ دیکھیں. السلام علیکم جناب، کیا حال ہے بھائی؟ خیریت ہے ماشاءاللہ. آپ لنگر تیار کر رہے ہیں؟ جی کہاں سے آئے ہیں؟ جی پیرا گیا ملتان سے گئی. ملتان سے آئے ہیں. کوئی آپ کی منت تھی؟ ہاں جی اچھا اللہ کی ہوگی پوری. اچھا منت کیا منت تھی؟ بتا سکتے ہیں؟ شادی کی تھی. اچھا ماشاءاللہ اچھی جگہ پہ ہو گیا الحمدللہ. کتنا عرصہ پہلے آپ منت میں ہو گئے تھے تقریباً کوئی 2-1 سال پہلے. 2-1 سال ہو گئے. 1.5 سال ہو گئے کی شادی کو الحمدللہ. خوش اچھا گھر ملا خوش. اللہ پاک کی بڑی رحمت ہے. بہت شکریہ جناب، تھینک یو. یہ ایک منت کے لیے پتہ نہیں یہ کیا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے کہ لوگ منت مننے کے لیے یہاں کوئی چیز باندھ کے جاتے ہیں میرے خیال میں. تو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے ہیں جناب؟ مظفر گڑھ سے ہیں. اچھا مظفر گڑھ سے. ہاں جی. کون سے علاقے سے مظفر گڑھ؟ بس مظفر گڑھ شہر علی پور بائی پاس ہے. اچھا پہلی مرتبہ آئے یا پہلے بھی آئے؟ پہلی مرتبہ آئے ہیں. سنا بہت تھا لیکن آئے نہیں تھے ہم. اچھا یہاں اگر کیا محسوس کر رہے ہیں؟ بس بہت اچھا محسوس کر رہے ہیں اور بہت پیاری جگہ ہے. اور یہ مزار دیکھ کر کیسا محسوس کر رہے ہیں کہ ان کی بناوٹ دیکھ کر پتہ چلتا ہے کہ یہ پتہ نہیں یہ خدا کی اپنی طاقت ہے جو ایسے بنایا ہوا ہے. اور کیونکہ اس دور کے مطابق مستری تو ایسے اینٹیں نہیں بنا سکتے تھے. اسے دیکھنے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس طرح کی کٹائی اور اس طرح کا نظام اور ٹائلوں سے پتہ چلتا ہے کہ اس دور کے مطابق یہ خدا نے خود بنوائی ہے یہ چیز. جی بالکل صحیح بات ہے. اور یہاں کا دل کو بھی بہت اچھا محسوس ہو رہا ہے اور دل میں خوشی محسوس ہو رہی ہے. بہت شکریہ جناب، خدا حافظ. یہ بندہ آ رہا ہے مزدور بندہ ہے میرے خیال میں. ٹانگ کا کوئی مسئلہ ہے اس بندے کا. تو السلام علیکم جناب، کہاں سے آئے ہیں جناب؟ کھک موڑ سٹاپ ہے سینا میں سے 7 کلومیٹر. اور یہاں آپ اسی مقامی یہاں کے ہیں؟ نہیں ہے تقریباً 35-36 کلومیٹر سفر ہے. یہاں کوئی زیارت کرنے کے لیے آئے ہیں یا منت ماننے کے لیے؟ نہیں زیارت کرنا ہے. زیارت پہلی مرتبہ آئے ہیں یا پہلے بھی آتے ہیں؟
नहीं नहीं, काफी दफा है। आपको कोई तकलीफ है मुझे लग रही है? मेरा एक्सीडेंट हुआ है, लात टांग टूट टांग टूट गई थी, अच्छा अच्छा अच्छा, अभी सही नहीं हुई। सही सही सही। 1996 में हाथ कट गया था। हाँ अच्छा, ये सही सही सही। बस अभी जो है ना, बस अल्लाह ताला ने थोड़ी मेहरबानी रहम किया है, अभी चल फिर सकता हूँ अपनी ज़रूरत मुताबिक। सही सही। काम तो नहीं होता। हाँ, अभी जियारत करने के लिए औलिया की। जी बहुत शुक्रिया जनाब, थैंक यू। ठीक, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम। जनाब, क्या हाल है? दुआएं जी आपके। कहाँ से आए हैं जनाब? हम कोटक से आए हैं। कोट अब्दू से आ रहे हैं। तो इस मकबरे के हवाले से हमें थोड़ा सा और बस ये 2-3 साल से आने लगे इधर हम। अच्छा तो जो बोर्ड पे देखा था तो उस पे लिखा है ये 1474 हिजरी में यानी कि बना था, जी जी 600, और अब 1437 हिजरी यानी कि 800 साल हो गए इसके बने हुए। जी जी ये मंगोलों के साथ लड़ता हुआ शहीद हुआ था यहाँ। जी। तो ये शाहजहां ने इसका मकबरा बनाया था उसकी उसमें याद में। ये हाँ, ये जो है ना जी, शहादत इसने यहाँ से मंगोलों से लड़ते हुए हासिल करी थी। तो अल्लाह पाक इसको। अच्छा, ये मुख्तलिफ बताते हैं कि कोई कहते हैं फरिश्तों ने हाँ, तामीर ये की है। फरिश्तों का कहते हैं, वैसे जो बोर्ड पे लिखा हुआ है उसके हिसाब से चलते हैं तो ये फिर इंसान ने बनाया। अच्छा, हाँ, बोर्ड के हिसाब से देखें तो वो इंसान ने बनाया है। इंसान ने, क्योंकि शाहजहां पहले बरस से गिरेगी था ना ये जी जी हिंद जी पाकिस्तान, जी जी जी। तो उस दौर का बना है। इसको 800 साल तो हो गए हैं इसको बना। 800 साल आज के दौर में तो कारीगर बना ही नहीं सकता जो ये चीजें हैं। 800 साल ये पुराना इस तरह की ईंटें और ये डिजाइन। आज भी है, जैसे वो इंडिया में ताजमहल है ना, जी जी, वो वही कारीगर थे ये भी। सही सही सही, बहुत शुक्रिया सर। ओके। अस्सलाम वालेकुम बुजुर्ग, को क्या हाल है? खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह, दुआ जनाब। आप कहाँ से हैं जनाब? इधर से के रहने वाले हैं। अच्छा बुजुर्ग, इस औलिया कराम की क्या हिस्ट्री है? औलिया कराम के पहले बुजुर्ग बताते हैं, ये शुरू से ऐसा है। जी जी ये बड़ा रहमतुल्लिल आलमीन बुजुर्ग है, तो हमारे से पहले हमें नहीं ये पता है। अच्छा, इसकी छत क्यों नहीं डाली? छत कहते हैं अल्लाह पाक की रहमत आती है इसमें। अच्छा जी अच्छा, इसे फरिश्तों वाला यानी कि ये फरिश्तों वाला दरबार मशहूर है। ये क्यों, यानी कि क्या आपने सुना है? लोग कहते हैं भाई पहले दौर में ये दरबार बन रही थी हाँ हाँ कि लोग उठे वहां से करीबी हाँ। शहर बुलारा किया है, सही। जब वो आए तो उन्हें पता लगा ये अल्लाह वाले दरबार तैयार कर रहे हैं। फिर लोग जब आए वो चले गए, ये अधूरा काम इधर रह गया। ये उन्होंने बनाया, अल्लाह वालों ने? कहते लोग ऐसे हैं। अच्छा हाँ, सारे बुजुर्ग भी ऐसे कहते हैं, बाकी भी ऐसे कहते हैं। सही सही, इसीलिए इसे फरिश्तों वाला ये फरिश्तों वाला दरबार अच्छा, मशहूर है। इसमें ये भी सुना है कि इसमें बारिश नहीं आती? बारिश आती है, अच्छा, आती है बारिश। बारिश आती है, जी, मगर छत इस पे नहीं डाली। छत अल्लाह की रहमत कहते हैं, अल्लाह की रहमत छत नहीं डालनी। सही सही। जी नाज़रीन, वालेकुम सलाम जी। यूट्यूब पे बच्चों को मसला सिद्धना सीखा, थोड़ी जल्दी खबर जी, जी, पहुंचानी बता चाहिए। दें 3 आप। बच्चे हैं हाँ। तो उनको डाल के चाचे ने अच्छा नहीं किया हैगा, उन्होंने नाइंसाफी हो रही बहुत ज्यादा। आप कहाँ के रहने वाले हम हैं? मुल्तान के रहने वाले हैं। मुल्तान के हाँ रहने जी, वाले चौक हैं। महाराली साइड पे। अच्छा, हाँ जी, तो ये उनके साथ ना इंसाफी हो रही है, जुल्म हो रहा है। बहुत और दादी चाचू कर रहे हैं, बहुत ज्यादा कर रहे हैं बेटा। बहुत परेशान लोग, बेवा बच्ची आ हाँ। सऊदी अरब गया सी, उत्थे फौत हो गए, उत्थे दफना दिता बंदा। हाँ उन्हें अंगूठे लगवा के मेरा बच्चे कोई नहीं, अक्सर 2.5 मरले मकान की खातर केस भी चल रहा है और वो इंसाफ नहीं सानू ना इंसाफी सानू बहुत हो रही पुत। अच्छा। सानू इंसाफ कितना जावे सानू। अच्छा, आप यहाँ कोई मन्नत करने हाँ गए जी हैं हाँ जी उस हाँ जी सिलसिले में? जी जी जी, अजे मनन आए हैं कि अल्लाह ताला तार दे साडी सोने, अल्लाह पाक सोनी जगह ते खड़े हैं। बच्चे छोटे छोटे बच्चे आ रहे हैं, अभी तन मेहरबानी जरा जी, ताड़ी मेहरबानी। ठीक है, ना इंसाफी बहुत हो रही अच्छा, है ये बच्चे हैं, जी। दोनों बात क्या नाम है बेटा आपका? हुसैन, जी, मैं हुसैन, मोहम्मद हुसैन। और उस बच्चे का क्या क्या नाम है बेटा आपका? बोलो। इनका वालिद साहब क्या कर? हाँ जी, फौत हो गए ना वालिद साहब फौत हो जी, गए जी, जी, और इनके मकान पे इन कब्जा किया हुआ चाचू ने, सासेरी ने, ये अच्छा। बच्चे ने चाचू हुआ, हाँ। ये सास है देवर। सही सही सही। 2 लोग उत्थे रहंदे हैगे आ। हाँ जी, तुसी उन्हां नाल गल करो। जी जी उन्हां नाल गल। जी जी। देवर ने सब कुछ किया हुआ है और हमें ना मरियम नवाज से अपील करते हैं कि हमें इंसाफ दिलवाएं और हमारे ये 3 बच्चे हैं, इनका जरूर इंसाफ होना चाहिए और हक मिलना चाहिए। सही से आप अपना एड्रेस बता दें ताकि मुखिर हजरात या कोई महकमाना तौर पर मरीम नवाज तक। पीरा गायब रोड स्टेशन, जी, मुल्तान में पीरा गायब रोड स्टेशन, ठीक हो गया, वापडा गेट पर है वक्त जी।
जी क्या नंबर है? 031354681010। 10। जो तेरा खर्चा होगा तेरे अकाउंट में भेज देंगे बेटा, ठीक है, मेहरबानी।